अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक रिएक्शन वीडियो मैं आपके सामने रख रहा हूँ मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब की, जो फ़िलिस्तीन को लेकर के है। आप इस वक्त बखूबी जानते होंगे कि फ़िलिस्तीन और इसराइल के बीच में इस वक्त एक युद्ध छिड़ा हुआ है, एक जंग जारी है और तकरीबन हफ़्ता होने जा रहा है इस जंग को जारी हुए। तो इस दरमियान मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब के बहुत सारे बयानात सोशल मीडिया पर एक्टिव हैं, जिन वीडियोस के अंदर बहुत कुछ मुफ्ती सलमान अज़हरी ने बताने की कोशिश की है। तो आइए मैं आपके सामने ये वीडियो रख रहा हूँ, आप इस वीडियो को गौर के साथ देखें। और ये एक रिएक्शन वीडियो है और गौर के साथ देखें, आपको बहुत कुछ समझ में आने वाला है। तो मैं अपने मोबाइल स्क्रीन पर भी प्ले कर देता हूँ इस वीडियो को। वीडियो शुरू कर रहा हूँ, आप इसे गौर से देखें। इसलिए कि मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क़यामत कायम नहीं होगी उस वक्त तक जब तक कि खिलाफत राशिदा वापस ना आ जाए। पूरी दुनिया में मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, खिलाफत अला मिनहाजिन नबुव्वह दोबारा कायम होगी, और अगर मेरे नबी ने फरमाया है तो वो होकर रहेगी, होकर रहेगी। टेंशन इसी बात का है, दूसरों को तकलीफ इसी बात की है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम कि इस फरमान आली शान को जो हमने सुना है वो दूसरे भी पढ़ते हैं, जानते हैं कि इनकी बातें झूठ नहीं हो सकती, इनकी बशारतें पूरी होती हैं, तो फिर वापस खिलाफत लौटने वाली है। तो इसलिए अब जितने लोग हैं कम से कम इनको तो भुला करके रखो, इनको तो भुला करके रखो। ये अगर बोलते रहे तो कहीं कायम ना कर डालें। अजीजा ने गिरामी, लगे हाथों मैं सिर्फ और सिर्फ तज्जिया कर रहा हूं, बाकी कोई मेरे ये नहीं है, सिर्फ ओपिनियन देने की तो हर एक को आज़ादी है। हाँ, जब फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन में लोग गालियां दे सकते हैं, यही तो हो रहा है ना आज, फ्रीडम ऑफ स्पीच, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के नाम पर गालियां दे रहे हैं, तो हम तज्जिया क्यों नहीं कर सकते? एक बहुत बड़ा मुल्क है जो सबसे ताकतवर सुपर पावर, जिसके पास असलहे, हथियार, मिसाइल, पेट्रोल बम सब कुछ है, और दुनिया के माशी हालात में सबसे बड़ा इकोनॉमिक उसकी सबसे अच्छी, पूरी दुनिया वहां जाने पर वक्र करे। इतनी ताकतवर हुकूमत, और लड़ती है एक बहुत कमजोर मुल्क से जिसके माशी हालात खराब हैं, जिनके यहाँ पुलिस नाम की चीज नहीं है, जिनके यहाँ हुकूमत स्टेब्लिश नहीं है, जिनके यहाँ फौजी निजाम नहीं है, जिनके यहाँ खाने पीने के पैसे नहीं है। अक़वाम मुत्तहिदा खुद कहती है 3 करोड़ की आबादी तकरीबन अफगान की, आधी आबादी को रोटी खाने की जरूरत है, खाना पानी रोटी इसकी भी जरूरत है। इतना गरीब मुल्क है, माल में कोई चीज नहीं, इकोनॉमिक उनकी टूटी बिखरी हुई, ना वहां कोई मल्टीनेशनल कंपनियां आती हैं इन्वेस्ट करने के लिए, ना टूरिस्ट जाते हैं, कुछ नहीं है। चुना तो इस मुल्क को लड़ने के लिए, कभी चाइना को नहीं चुना क्योंकि बराबर का टक्कर का मुकाबला हो सकता है। रशिया में उतरने की हिम्मत नहीं उस दादा को, दादागिरी दिखाया है तो छोटे से एक मुल्क को 3 करोड़ की आबादी है, तकरीबन 3.5 करोड़ के आसपास, और दिखाया 20 साल जमाया अपने कदम, और उसके बाद फिर बोरिया बिस्तर बांधकर वापस निकला भी, खूब पैसे भी वहां बहाया, खूब वहां पर असलहे भी बेचा, और अपने फौजियों की मौत भी देखा, दूसरों की मौत भी देखा, खून खराबा सब होकर के निकल गया। लोग अलग अलग अब दास्तानें बता रहे होंगे, हमारी मीडिया भी पूरी सुबह से शाम इसी में मसरूफ है, आजकल इसी में मसरूफ है। अब यहां क्या खतरा है? अल्हम्दुलिल्लाह मैं महसूस करता हूं, मैं बतौर मुसलमान ये जरूर कहूंगा कि हिंदुस्तान को कोई खतरा नहीं होगा इंशाअल्लाह। हम जिंदा हैं, हम इस मुल्क की हिफाजत जरूर करेंगे। उन भगवा लोगों की तरह से नहीं है जो सिर्फ और सिर्फ चीखने और चिल्लाने वाले हैं। खून की जरूरत पेश आई, इंशाअल्लाह पेश करेंगे, बुज़दिली नहीं आएगी। लेकिन बात तज्जिए की कह रहा हूं, छोटा मुल्क, बहुत बड़ी ताकत, मुकाबला समझ में नहीं आता, और खुद अकेला भी नहीं, नेटो फौजें पूरी लेकर, तकरीबन 40 कंट्रीज की फौजें लेकर के उतर रहे हैं, मारा भी, तोड़ा भी, खत्म भी किया। 20 साल के बाद हासिल क्या हुआ पता नहीं चल रहा है अभी तक। भाई दूसरी जंगें पेट्रोल चुराने के लिए, तेल चुराने के लिए हुई, यहां क्या चुराने के लिए आए थे? कभी आपने सोचा यहां क्या चुराने आए थे? इराक में तो समझ में आता है,
کہ زبردستی نافذ کر کے وہاں سے پورا تیل چرا کے لے گئے, دوسری جگہوں پر اپنی قوت جمانے. یہاں کیا تھا تمہارا, کیا تکلیف کیا تھی؟ میں آپ کو راز بتا دوں. وہ بہت بڑا سپر پاور, وہ بہت بڑی طاقت, اور ایک بہت چھوٹا سا ملک. تکلیف کس بات کی؟ بہانہ تو بنایا تھا القاعدہ کا. خیر ٹھیک ہے. اچھا ایک بات یہ بھی آپ کو میں بتاؤں, تاریخ میں پیچھے جائیے تھوڑے 6-7 سال پہلے, بلکہ یہ جنگ شروع ہوئی 2001 میں. کس بات پر؟ کہ ابن لادن کو ہمارے حوالے کرو. انہوں نے منع کیا, یہی ایک وجہ تھی جنگ کی. بن لادن کو ہمارے حوالے کرو, ہمارے حوالے کرو. امریکہ اتر پڑا, مارا. 14 سال کے بعد پتہ چلتا ہے کہ وہ تو پاکستان میں تھا. کہاں مارا گیا بن لادن؟ ان کی رپورٹ کے مطابق, مجھے نہیں معلوم کہاں مارا گیا. پاکستان میں مارا گیا. تو پھر افغانستان میں کس کے لیے لڑ رہے تھے؟ اگر وہ وہاں بیٹھا تھا تو افغانستان میں کیوں لڑے؟ مر گیا بن لادن تو پھر 6 سال تک کیوں بیٹھے رہے؟ یہ ایک راز ہے میرے عزیزو. نہ بن لادن کی ضرورت تھی ان کو, نہ کسی اور جماعت کی ضرورت تھی. میں جو محسوس کرتا ہوں وہ صرف یہ ہے کہ وہ بشارت مصطفیٰ تھی. میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے. ہو سکتا ہے مسلمان زیادہ پڑھتے نہیں, لیکن دوسروں کی پوری نظر ہے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے قریب خراسان سے ایک جماعت نکلے گی. یہ حدیث پاک. خراسان سے ایک جماعت نکلے گی اور وہ جھنڈے لہراتے ہوئے آئے گی, سیدھے بیت المقدس پر گاڑ دے گی. یہ حدیث ہے, یہ وہ سننا نہیں چاہیں گے. میں پھر سے پڑھتا ہوں حدیث. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خراسان سے ایک جماعت نکلے گی اور وہ جھنڈے لہراتے ہوئے بیت المقدس, ایلیا لفظ آیا حدیث میں, وہاں جا کر گاڑ دے گی. میرے آقا نے اس کے ساتھ یہ لفظ بھی فرمایا دنیا کی ساری طاقتیں ان کا راستہ نہیں روک سکیں گی. ٹینشن اس بات کا ہے. اب آپ خراسان کس کو کہتے ہیں یہ اب میں آپ کے حوالے چھوڑتا ہوں, تلاش کر کے لاؤ کہ خراسان کس کو کہتے ہیں, خراسان کہاں ہے. یہ تھوڑا بہت تو آپ کو بھی محنت کرنی پڑے گی. پورا میں کھل کر کے بولوں تو بہت سارے لوگوں کو پھر تکلیف ہو جائے گی کہ اچھا خراسان کی یہ حدیث پھر سے آپ اسی پر فٹ کر رہے ہیں. نہیں, میں تو حضور کی حدیث سنا رہا ہوں کہ خراسان سے ایک جماعت نکلے گی. یہی ڈر تھا بڑی طاقت کو کہ وہاں سے کوئی جماعت نہ نکلے جو اسرائیل کے تک آ سکے, جو بیت المقدس تک آ سکے. اپنی ناجائز اولاد کو بچانا تھا, اس لیے کہ وہاں سے کوئی آنے والا یا اٹھنے والا دکھے تو بار بار حملے کیے جائیں گے. تم 1000 حملے کر لو لیکن فرمان مصطفیٰ ہو کر رہے گا. میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جو فرمایا وہ ہو کر رہے گا. مجھے ان کے سیاسی معاملات سے کوئی شغف نہیں, کوئی تعلق نہیں. مجھے اس کے متعلق کوئی اپنی حتمی رائے نہیں ہے. محض میں نے ایک تجزیہ پیش کیا ہے کہ صرف اگر کسی نے کہہ دیا کہ ہمارا لیڈر امیر المومنین ہوگا تو دنیا میں بھونچال آ گیا. عزیزان گرامی, اسی لیے ہم کہتے ہیں بار بار خلفائے راشدین کا ذکر کرو اور کثرت سے امیر المومنین کا لفظ بھی استعمال کرو تاکہ سننے والوں کو پتا چلے یہ صرف ماضی کی تاریخ نہیں ہے, مستقبل میں امیر المومنین. تو آپ نے مکمل اس ویڈیو کو دیکھا. میں نے اسکرین پر یہ ویڈیو آپ کو چلا کر کے دکھائی. آپ کیا کہنا چاہتے ہیں اس ویڈیو کے بارے میں ضرور مجھے کمنٹ کر کے بتائیں. انشاءاللہ بحمد تعالی کل پھر ایک ری ایکشن ویڈیو کے ساتھ آپ سے آپ کا بھائی ملاقات کرے گا. تب تک کے لیے مجھے اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.